बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। आज जुमे का मुबारक दिन है और इंडिया को जुमा मुबारक इसलिए भी कि इंडिया को एक सख्त चपेड़ पड़ी है, और ये चपेड़ वहां से पड़ी है जहां से उसका ख्याल था कि वो पाकिस्तान के ऊपर दबाव डालेगा या पाकिस्तान को प्रेशराइज करेगा। एक तो मैं रात के हवाले से आपको अपडेट देना चाहता हूं कि रात क्या हुआ। रात पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान मुसलसल 8वीं रात जो है वो लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर बताया गया है कि एक बार फिर फायरिंग का तबादला हुआ है। और गो के पाकिस्तान ने इस बारे में कोई ऐलान नहीं किया या एलामिया जारी नहीं किया, लेकिन हमने ये देखा है कि इंडियन मीडिया जो है, जो ANI है और बाकी जो है, वो कह रहे हैं जी कुपवाड़ा के अंदर, बारामूला के अंदर, पूंछ के अंदर, नौशहरा के अंदर और अखनौर जो सेक्टर्स हैं वहां पे मुसलसल 8वीं रात फायरिंग हुई है। लेकिन अल्लाह का शुक्र ये है कि किसी किस्म का कोई पाकिस्तान का जानी नुकसान नहीं हुआ और अभी तक पाकिस्तान ने कोई इंडिया को लेके क्लेम भी नहीं किया, तो ये सिलसिला जारी है। अब आते हैं इस बात के ऊपर कि इंडिया को चपेट कैसे पड़ी है। इन्होंने एक तमाशा लगाने की कोशिश की पूरी दुनिया के अंदर। जो इनका डायस्पोरा है, इनका जो ओवरसीज इंडियंस हैं, वो दुनिया में जाएंगे और पाकिस्तान के खिलाफ एहतजाज करेंगे, माहौल बनेंगे। अब तमाम जो इंटरनेशनल एक्सपर्ट्स हैं वो ये बता रहे हैं कि दुनिया भर के कैपिटल्स के अंदर, दारुल हुकूमतों के अंदर अगर इंडिया की कोई गुडविल थी भी तो इस ड्रामे के बाद वो इनको सपोर्ट नहीं मिली। और जो पहली चपेड़ है वो अमेरिका से कैसे पड़ी है। नंबर 1, ट्रंप ने कहा था आपस में मसला हल करो। फिर रूबियो ने पाकिस्तान और इनको कॉल की, डीएस्केलेट की बात की। ये कल कहते रहे जी अमरीकी वजीर दिफा ने इंडिया के हक दिफा को एक्नॉलेज किया है, लेकिन रात को जो अमेरिका ने एलामिया जारी किया उसमें इस किस्म की कोई बात नहीं है। लेकिन रात को उनकी परेशानी क्या थी? इनकी परेशानी ये थी कि अमेरिका के जो वाइस प्रेसिडेंट हैं वेंस, उन्होंने क्या किया कि रात को वो फॉक्स न्यूज के ऊपर बैठे हुए थे। आप जानते हैं कि वहां पे जो फॉक्स न्यूज है वो ट्रंप के लाइक माइंडेड के तौर पे लिया जाता है या ट्रंप प्रो मीडिया है। तो उन्होंने वहां पे इंटरव्यू दिया। अब उस इंटरव्यू को लेकर दो बातें हैं। इंडिया के हवाले से उन्होंने ऑन द रिकॉर्ड पहले जितनी स्टेटमेंट्स थी वो जाहिर है इनकी गुफ्तगू होती रही, तो वो हर कोई अपनी मर्जी के मुताबिक उसको चलाता था। लेकिन जो रात को टीवी के ऊपर बैठ के अमेरिका ने बात की है, मेरे ख्याल से वो मोदी के लिए, वो इंडियन सरकार के लिए, इंडियन फौज के लिए एम्बैरेसिंग भी है और उसको एक भारी चपेड़ हम कहेंगे। कैसे? उन्होंने इंडिया को कहा है कि रिस्पॉन्स टू दिस टेररिस्ट अटैक शुड नॉट लीड टू अ ब्रॉडर रीजनल कॉन्फ्लिक्ट। उन्होंने मोदी को दूसरे सादा लफ्जों में कहा है कि मोदी को पैगाम ये है कि बंदे के पुत्र बनो। ये जो हमला है, इस हमले के हवाले से ऐसे तमाशे नहीं होने चाहिए कि ये खुदा न खास्ता कोई पूरे खिते का कोई तनाजा, कोई कॉन्फ्लिक्ट के अंदर तब्दील हो जाए। एक बात। दूसरी बात, पाकिस्तान क्या कह रहा है? पाकिस्तान कह रहा है कि भाई जो अक़वाम मुत्तहिदा सलामती कौंसिल के अरकान हैं उन पे मुश्तमिल ममालिक की एक कमेटी बना दें, या अमेरिका, चाइना, रशिया या जो ममालिक, टर्की, वो इस वक्त इस मामले को डीएस्केलेट करने की कोशिश कर रहे हैं, वो कोई एफर्ट स्टार्ट कर दें। हम तैयार हैं जवाब देने के लिए। तो अब अमेरिका क्या कह रहा है? अमेरिका कल टेक्निकली पाकिस्तान के उस स्टांस के साथ ऑनर खड़ा हुआ है और उन्होंने कहा है कि मस्ट कोऑपरेट विद इंडिया। हम तो तैयार हैं, हम तो पहले दिन से कह रहे हैं कि भाई आओ, इन्वेस्टिगेट करो, दुनिया के सामने कोई क्रेडिबल चीज लेके आओ ताकि दुनिया को पता चले कि आया ये आपके साथ जो है वो वाकईतन पाकिस्तान ने किया है या ये आपकी नाकामी है। और उस हवाले से आपकी अपनी ओपोजिशन कह रही है, आपका अपना मीडिया कह रहा है कि जनाब ये आपकी क्या कहते हैं कि सिक्योरिटी की नाकामी। अब हुआ क्या? मैंने आपको बताया था कि इनका डॉक्यूमेंट लीक हुआ है और उस डॉक्यूमेंट के अंदर ये कहा गया है कि इंडियन फौज लड़ने की सलाहियत नहीं रखती, उसकी मॉडर्नाइजेशन और वो सारा कुछ जो है। अब अमेरिकन एकेडमिया से जुड़े हुए लोग या जो डिफेंस एक्सपर्ट हैं वो क्या कह रहे हैं? वो कह रहे हैं कि जनाब अब इंडिया जो है अगर चाहता है कि पाकिस्तान के ऊपर, मसलन लिखा कि एन अमेरिकन academic who has worked on Indo-Pak for decades said in their latest talk that the Indian military doesn't have the military capability to impose a decisive defeat on Pakistan without facing serious risk including potential nuclear fallout. तो अब उनके मुताबिक इंडियन इस फौज इस पोजीशन में नहीं है कि पाकिस्तान को कोई शिकस्त दे, और अगर पाकिस्तान इन्होंने कोई अटेम्प्ट की तो फिर इसका मतलब ये होगा फिर न्यूक्लियर जो रिस्क है वो अपनी जगह के ऊपर मौजूद है और ये उस बारे में अब चीजों को जरा ज्यादा नहीं कर सकते और इनके पास चीजें जो है। अब ये फिर क्या कर रहे हैं? फिर ये कर रहे हैं
کہ اب وہ چیزیں گزرتی ہوئی دکھائی دیں. ابھی تک انڈیا جو ہے, جو ہمیں لگ رہا تھا کہ چند گھنٹوں کے اندر اٹیک کریں گے, وہ اٹیک اب ان کا کوئی سیریس اس حوالے سے نہیں لے رہا. ایون اب تو پاکستان کے اندر باتیں ہونا شروع ہو گئی ہیں کہ انڈیا والا معاملہ کوئی ذرا سیریس نہیں ہے, اور جنگ کا کوئی خطرہ ہوتا, جس طرح علیمہ خان کہہ رہی تھی, اگر ہندوستان کے ساتھ معاملہ سیریس ہوتا یا جنگ کا کوئی خطرہ ہوتا تو یہ خود جا کے عمران خان کے پاس بیٹھ جاتے, اور ان کا ان جو حکمران ہیں ان کے جہاز تیار ہو جاتے کہ ہم باہر جا رہے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ وہ چیزیں سیریس نہیں ہیں. اور اب اس بارے میں پوری دنیا میں جو آوازیں اٹھ رہی ہیں وہ وہی آوازیں ہیں. اور ایون اب جو امریکہ ہے, ان کے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے بھی کہا ہے جی کہ ہم انڈیا اور پاکستان کے ساتھ جو ہے وہ کانسٹنٹ کمیونیکیشن کر رہے ہیں, تو کوئی سیریس نہیں ہے. UN سیکورٹی کاؤنسل کو لے کے کیا ہوا کہ وہاں پہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو ان کے پریزیڈنٹ ہیں مئی کے مہینے کے لیے, وہ کہتے ہیں جی ہم اگر کوئی ریکویسٹ ایسی آتی ہے تو UN سیکورٹی کاؤنسل انڈیا پاکستان کی اس سچویشن کے اوپر بات کر سکتی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس طرح سے چیزیں ہوتی ہوئی دکھائی ان کو نہیں دے رہی. اور پھر جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ انہوں نے تماشا لگانے کی دنیا بھر میں کوشش کی تھی پاکستانی سفارت خانوں کے سامنے, اور سارا کچھ جو ہے اب ان کو لینے کے دینے اس لیے پڑ گئے ہیں کہ لندن میں جو انڈیا کا ہائی کمیشن ہے وہاں پہ جو سکھ پروٹیسٹرز ہیں اور ایون ہندو جو پروٹیسٹرز ہیں وہ وہاں پہ انڈین ہائی کمیشن کے سامنے احتجاج کر رہے ہیں. یہ سب لوگ کیوں احتجاج کر رہے ہیں؟ وہ اس لیے کہہ رہے ہیں کہ آپ نے یہ جو وہاں پہ کیا ہوا ہے, اور آپ یہ جو ایک فالس فلیگ آپ نے آپریشن کیا ہے, اور یہ پورے خطے کو جو آپ خطرے میں ڈال رہے ہیں, یہ حرکتیں بند کریں. اب پھر انڈیا ایک اور باتیں کر رہا ہے. اب انڈیا کے پاس اسٹرائک تو ہو نہیں پائی, یا باقی چیزوں میں آپ کی ساری ہوا نکل گئی, تو اب وہ اپنے میڈیا کو نئی خبریں کر رہے ہیں, جس کو آج انڈین ایکسپریس نے بھی کیا ہے. اور وہ کہتے ہیں وہ ہم نا پتہ کیا کریں گے, پاکستان کو جو فیٹف کی گرے لسٹ ہے نا ہم اس میں ڈلوائیں گے, اور ہم جو IMF پاکستان کو بیل آؤٹ پیکج دیتا ہے نا ہم اس کے اوپر آبجیکشنز لگائیں گے. بھائی آپ نے تو ہمارا پانی بند کرنا تھا جناب, آپ نے تو پاکستان کے اندر حملہ کرنا تھا, اب آپ ہماری IMF سے شکایت لگائیں گے, اب آپ جو ہے وہ فیٹف ممالک کو لگائیں گے. فیٹف والا تماشا آپ کر چکے ہیں, اور اللہ ماشاءاللہ ہم اس میں سے بڑی کامیابی سے نکلے ہیں, تو اب آپ کا تماشا جو ہے وہ تماشا چل نہیں سکتا. ہاں اب ایک ڈیولپمنٹ اور ہے, جو عربین سی ہے وہاں پہ پاکستان اور انڈیا دونوں کی جو نیول فورسز ہیں وہ اس اپنی ڈرلز کر رہی ہیں. ظاہر ہے وہ بڑا کروشل ہے, کوئی ذرا زیادہ فاصلے کے اوپر نہیں ہے, قریب قریب دونوں ممالک ہیں. تو انڈیا کا پہلے INS وکرانت انہوں نے ڈپلوائے کیا تھا, اور وہ انہوں نے ڈپلوائے کیا تھا اس میں عربین سی کے اندر. پھر جب وہ ڈیٹیکٹ ہو گیا, ان کو جواب ملا, تو ان کو جو ہے وہ واپس موو کرنا پڑا. تو اب اللہ ماشاءاللہ انہوں نے کیا کیا ہے کہ جو ان کا INS سورت ہے, جو نیوی کا ایک جنگی بحری جہاز ہے, اس کو انہوں نے بتایا ہے کہ سورت گجرات کے اندر دیگر جو ہیں وہ اس کو موو آؤٹ کیا ہے, اور بتایا گیا جی وہاں پہ مختلف جو MPs ہیں انہوں نے اس کو جو ہزیرہ پورٹ ہے اس کے اوپر اس کو ویلکم کیا ہے. آپ بالکل ضرور کیجئے, آپ کو کسی نے روکا نہیں ہے, یہ آپ کی مرضی ہے. آپ کوئی اور بھی جہاز ہیں لے کے آئیں. آپ نے چند روز پہلے اپنی طرف سے کوشش کی تھی کہ آپ INS وکرانت کو لے کے آئیں گے اور پاکستان اس سے ڈر جائے گا, تو پاکستان اس سے نہیں ڈرا تھا, اور ایٹ دی اینڈ جو ہے آپ کو INS وکرانت کو وہاں سے واپس موو کرنا پڑا, اور آپ اس کو اپنی اس کے اوپر لے گئے. اب اگر آپ یہ کر رہے ہیں کہ آپ جو ہے اس کو INS سورت کو لے کے آئے ہیں, تو یہ بھی شوق پورا کر لیجئے. اگر آپ کے رافیل کو لائن آف کنٹرول کے اوپر پٹائی ہوئی ہے اور اس کو یہاں پہ پٹائی وکرانت کی ہوئی ہے, تو سورت والا شوق بھی پورا کریں گے, اور اس کو بھی آپ کو واپس لے کے جانا پڑے گا. پاکستان تو اسے ڈرتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا. تو جب تک کہ اپڈیٹس ہے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.